औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है मेरे बच्चों, मदाहो और मेरे चाहने वालों। बेटा, आज मैं अपनी एक गलती का इतराफ़ करना चाहता हूँ। मैंने एक ज़िंदगी में, जवानी में एक गलती की हुई है जिसका एहसास अब मुझको होना शुरू हो गया है। जो वो है, मैं आपको सबको बता दूं कि जवानी में मैंने उस्तादी नहीं ली हुई, इसलिए अब आज इतना बुरा मौसम है, मुझको 15 किलोमीटर कबूतरों के पास आना पड़ा है, क्योंकि आज मुलाजम जो मेरा कबूतरों को दाना डालता था उसको कहीं पे जाना पड़ गया, तो उसने एमरजेंसी में मुझको कहा, तो मुझको अपने कबूतरों के पास आना पड़ा। तो जब मैं इधर आया था तो ये मेरे बेटे अब बने हुए हैं मुंह बोले, मैं इनके पास भी आ गया हूँ। तो इधर से मुझको काम था, तो मैंने कहा कि चलो मैं इंटरव्यू दे दूँ। बेटा, अगर मैंने अपनी जवानी में, जब मेरे मरहूम उस्ताद फ़ियो अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उन्होंने मुझको 10 दफ़ा कहा था ज़िंदगी में कि ख्वाजा उस्ताद हो जा, वक्त तेनू फ़ायदा ही होएगा। मैं प्रोफेशनल कबूतरबाज बनना नहीं था चाहता, इसलिए मैं उस्ताद नहीं था हुआ। मैंने उनको कहा था कि उस्ताद जी, जिन्नी देर तक तुसी जिंदा रहोगे तुहाडे कोलों कदी कोई कबूतर मंगांगा नहीं, तुहाडी खिदमत करदा रहांगा, जिन्नी भी मैं खिदमत कर सकांगा, ते बस तुसी मेरे नाल अच्छा प्यार कर लिया करो बस। ते वो उम्र भर अखीरले दिनों तक जब भी अकबरी मंडी आया करते थे मरहूम, अल्लाह उन्हों को जन्नत नसीब करे, वो मेरे पास ज़रूर होके जाया करते थे। वो मैंने गलती की हुई, आज मैं उसका इतराफ़ कर रहा हूँ। और ये मेरा बेटा है, बेटा अब मैं मुंह बोला बनाया है इसको। बेटा, इसके पास हीरा लाल कमगर कबूतर बहुत अच्छे हैं, जो इसने खान साहब की ज़िंदगी में उन्हों से लिए थे 2 जोड़े, और वो उन्होंने दिए थे और उन्हों को अब ये मेंटेन कर रहा है। मैं कभी कभी इसके पास अगर तबीयत ठीक हो तो मैं इधर आ जाता हूँ इसको गाइड करने के। बेटा, अब कबूतरबाजी पे जब आपको कहता हूँ कि शॉर्टकट कोई नहीं है। अब मेरा तजर्बा, अगले महीने अगर ज़िंदा रहा मैं, तो अल्लाह के फजल से मैं 74 साल का अगले महीने हो जाऊँगा। 4 मार्च को 73 का मैं हो गया हूँ। तो अब मैं अपने 63 साल की कबूतरबाजी का तजर्बा अगर कहूँ कि एकदम इसको डाल दूँ इसके दिमाग में, तो कैसे बढ़ सकता है। बेटा, कबूतरबाजी आराम आराम से आहिस्ता आहिस्ता आती है। अब मेरे साथ इंडिया के लोग बहुत ज़्यादा राब्ते में हैं। वो कहते हैं कि नई ब्रीड हम अपने नाम से बनाना चाहते हैं, तो वो कैसे बनाएं। बेटा, मैं अब बुढ़ापे में मैं जो आपको मशवरा दे रहा हूँ, मर्जी है, ज़बरदस्ती कोई नहीं है। मर्जी है आप माने, मर्जी है आप ना माने। जब आपको सस्ते कबूतर, अच्छे कबूतर बने बनाए मिल जाते हैं, तो एक नई ब्रीड के ऊपर आप जाके अपनी ज़िंदगी के 10 साल 15 साल ज़ाया करने की क्या ज़रूरत है। अब इधर लाहौर में भाटी दरवाजे में अच्छे से अच्छा जोड़ा आपको 4-5 हज़ार का मिल जाता है। तो जब 4-5 हज़ार रुपए का बेटा एक अच्छा भला जोड़ा मिल गया, तो आप हल्के कबूतर लेके उन्हों को ठीक करते करते उम्र लंघ जाएंगियां पब्बा बार, जैसे मेरी उम्र गुजर गई हुई है। अभी भी मैं जाके, आज मैं आया हूँ अपने कबूतरों के पास कोई 3-4 दिन के बाद ही, क्योंकि पिछले दिनों में धूप पड़ी थी, तो मैं एक दिन आया था। जो पिछला इंटरव्यू मैंने दिया था उस दिन आज मैं आया हूँ, तो
2-4 بچے اور میرے بڑے اچھے مر گئے ہوئے ہیں بیٹا. اب آج میں اس بیٹے کے پاس آیا ہوں, اس نے ہیرا لال سے اپنا وہ کیا ہوا ہے, اس کو سبسکرائب بھی کر دیا کریں اور وہ کر دیا کریں. اس کا کبوتر پالنے کا طریقہ مجھ کو بڑا پسند آیا, کیونکہ ایک تو یہ جوان ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ اس کو زندگی دے. جب دکان بھی اس کی نزدیک ہی ہے, گھر بھی اس کا ادھر ہی ہے. جو میں کشت کرتا ہوں 15 کلومیٹر آنا جانا, معاف کریں وہ یہ نہیں کرتا. اس کا گھر اور اس کی دکان کا 1 کلومیٹر کا فاصلہ ہے, اور نیچے گھر ہے اور اوپر کبوتر ہیں. اس نے جال میں کبوتر رکھے ہوئے ہیں, آگے ترپالیں لگاتا ہے, اور جتنا بھی مجھ کو تجربہ تھا میں نے اس کو بتا دیا ہوا ہے, وہ اس کے اوپر عمل کرتا ہے. میں اس دفعہ, اب میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں اس دفعہ آپ لوگوں کو, ساری دنیا کو میں بتاتا رہا ہوں کہ مچھلی کے دماغ کے سر کے یخنی بنا کے اس کے بھورے دے, سارا کچھ کریں. میں اپنے کبوتروں کو ایک دن بھی نہیں ڈال سکا. میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں, میں اپنے کبوتروں کو کر نہیں سکا. کبوتروں کو آج کل ادرک کا پانی, اجوین کا پانی, اور وہ لہسن تھوڑا سا لہسن, اتنا زیادہ نہیں, باقی اندر گرم چیزیں ڈال کے اس کا پانی کبوتروں کو پلانا چاہیے. میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں, پر اپنے کبوتروں کو تو میں کر نہیں سکا. میں آپ لوگوں کو خدمت کرتا کرتا, میرا اب آپ لوگوں کا کوئی قصور نہیں ہے, میں اپنے آپ کو کوس رہا ہوں کہ بدوا تو اپنے آپ کو میں نہیں دے رہا, پر میں کوس رہا ہوں کہ اس عمر میں نے اپنے کبوتروں کی اتنی لک آفٹر نہیں کی کہ میرے سارے کے سارے بچے مر گئے ہیں. اگر میں لک آفٹر کرتا ہوتا, میرا کوئی شاگرد ہوتا جو ملازم ہے ہماری دکان کا, وہ آ کے کبوتروں کو دانہ ہی ڈالتا ہے نا, تازہ پانی ڈال دیتا ہے, دانہ ڈال دیتا ہے. وہ بھورے تو نہیں نہ ڈال سکتا, وہ گرم پانی تو نہیں نہ ڈال سکتا, وہ آگے ترپالیں تو نہیں نہ ڈال سکتا. ترپال کا وقت ہوتا ہے کہ جس وقت دھوپ نکلے آپ کھڈے کے آگے سے وہ کپڑا اٹھا دیں, اور رات کو سوتے وقت جب دھوپ جاری ہو آپ اس کو کور کر دیں, اور اس کے اندر ہیٹر لگا دیں, ہیٹر نہیں تو کوئی بلب لگا دیں. میں اب نہ ایک چیز بھی نہیں میں کر سکا, تو اس میں بیٹا قصور میرا ہی ہے. اور وہ یہ ہے کہ اگر وقت میں نے اپنے استاد کی بات مانی ہوتی, کوئی استاد ہو گیا ہوتا, شاگرد کیے ہوتے, تو کوئی نہ کوئی آدمی بچہ مجھ کو مل جاتا میرے کبوتروں کی خدمت کرنے کے لیے. اور دوسری, انڈیا کے اور پاکستان کے جتنے بھی اب بڑے بڑے لڑکے اب آ رہے ہیں آگے, انٹرنیٹوں پہ بھی اور فیس بکوں پہ بھی, وہ سارے میرے سے رابطہ کرتے ہیں اور نئی چیز کا کہتے ہیں. بیٹا ایک تو مجھ کو, اب میری نظر بھی کمزور ہے, ایک تو مجھ کو اپنے کبوتروں کی جب آپ پکچر بھیجتے ہیں, ہاتھ میں پکڑ کے کبوتر کی پکچر نہ اتارا کریں. کھڑے ہوئے کبوتر کی پکچر جو کھڑا ہوتا ہے نا, اس میں وہ کبوتر کی آپ ساری چیزیں پوائنٹس دیکھ لیتے ہیں. جب آپ نے ہاتھ میں کبوتر پکڑا ہے تو اس کے کئی پوائنٹس چھپ جاتے ہیں. کبوتر کی آپ نے وہ چیز دیکھنی ہے جو نظر نہیں آ رہی, تو وہ تو اس کے اندر چھپی ہوئی ہے, اور وہ تب نظر آئے گی جب کھڑا ہوگا. ہاتھ میں وہ نہیں آئے گی نظر. مجھ کو نہ دکھایا کرے. اور دوسرا, کبھی بیٹا بچوں کی دکھا کے مجھ کو یہ نہ پوچھا کریں کہ یہ بچے بڑے ہو کے کیسے ہوں گے. بیٹا اب میں ایک لفظ آپ کو برا کہنا چاہتا ہوں, آج کل تو اپنے بیٹے کا نہیں پتا ہوتا کہ بڑا ہو کے میرے پہ جائے گا کہ نہیں جائے گا. باپ کوئی ہے, ماں کوئی ہے, اور بچہ کوئی اور نکل آتا ہے. تو بیٹا اس کے اوپر اب حبہ دعویٰ کرنا کہ یہ فلانے کا ہے اور یہ فلانے کا ہے, یہ بالکل نہیں. اب جب ایک لفظ آدمی کہتے ہیں, آج کل بہت زیادہ استعمال ہو رہا ہے
کہ دس از مائی ہوم بریڈ. ہر آدمی بیٹا اب یہ لفظ آپ استعمال نہ کریں ہوم بریڈ, یہ ہر آدمی کی اپنی بریڈ ہے جو پیسے خرچ کے آتا ہے. اب یہ بیٹا میرا اتنے مہنگے مہنگے کبوتر اس نے خریدے ہوئے ہیں, تو اب یہ مجھ کو تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کبوتر کس کے گھر کا ہے, یہ کیا کون سا ہے. تو اب پرانے نام دینے اب آج کل واجب میرے حساب سے نہیں ہے. اگر کوئی دینا چاہتا ہے, اگر کوئی اپنے والدین کے نام کو کیش کروانا چاہتا ہے تو بیٹا یہ اس کی مرضی ہے. میرے حساب سے یہ نہیں ہے ٹھیک. میرے حساب سے وہی ہے کہ جس کا کبوتر, جس کا کھڈا, جس کا نام حاضر, وہ چیز ہے. پرانی چیز بالکل فضول ہے. اور آپ مجھ کو سبسکرائب کر دیا کریں کیونکہ میرا وہ کوئی نہیں تھا, اور میرا جو بھی رابطہ ہے. اور مجھ کو بیٹا ایک چیز, اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں, رات کو جب میں اپنا موبائل پکڑتا ہوں 9 ساڑھے 9 بجے سے لے کے 11 بجے تک, مجھ کو آپ لوگوں کے کومنٹس پڑھنے کا اور دیکھنے کا بڑا مزہ آتا ہے. چاہے میرے خلاف جا رہے ہوں, چاہے کبوتروں کے خلاف جا رہے ہوں, مجھ کو ایک تو میرا ٹائم پاس ہو جاتا ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ مجھ کو پتہ چل جاتا ہے کہ لوگوں کے خیالات کیا ہیں. تو بیٹا ضروری نہیں ہے, اب میں جو آج ابھی یہ انٹرویو دے رہا ہوں, ضروری نہیں ہے کہ جو بھی آدمی دیکھے اس کو لائک کرے. آپ اگر لائک نہیں کیا تو نہ کریں, اگر کوئی میرے پوائنٹ سے آپ نے اتفاق نہیں کیا تو نہ کریں. آپ وہ پوائنٹ رات کو میرے ساتھ ڈسکس کر لیں, اور اس کے اوپر آپ وہ کومنٹس میں بھی لکھ دیں. مجھ کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر کوئی کومنٹ میرے خلاف بھی جا رہا ہے تو بیٹا خدا حافظ. جی ایک منٹ, ہاں جی ایک سوال ہے خواجہ صاحب. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی جو دلاور خان صاحب تھے, جی جی, ان کے پاس جو کبوتر ہیں وہ کوئی احاطے والے تھے, وہ باؤ نور کو وہ کبوتر دے گئے پارٹیشن کے وقت جاتے ہوئے, تو جو کبوتر مہر نور صاحب نے رکھ لیے وہ تو رکھ لیے, جو بچے کچے کبوتر تھے وہ دلاور خان صاحب کو دے دیے گئے. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ اتنا بڑا وہ نواب آدمی نہیں بیٹا, لوگوں کے بچے کچے کبوتر رکھیں گے؟ نہیں, اس پرانی بحثوں میں پڑھنا نہیں چاہتا, کیونکہ باؤ نور اللہ ان کو جنت نصیب کرے, وہ بھی فوت ہو گئے ہوئے ہیں. کروٹ ان کو جنت نصیب کرے. دلاور خان صاحب بھی فوت ہو گئے ہوئے ہیں. صرف میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ باؤ نور اور دلاور خان تو دونوں مخالف پارٹی کے تھے. باؤ نور جو تھے وہ میر اصغر صاحب کے استاد تھے, جو آج کل میر اصغر صاحب تو اتنی کبوتر بازی نہیں کر رہے, پر جتنی دیر تک دنیا رہے گی انہوں کا نام کبوتر بازی میں وہ رہے گا. جی بالکل صحیح ہے. انہوں نے اپنے جو اب میروں والے کبوتر بنائے ہیں وہ بہت اچھے کبوتر بنائے ہیں. انہوں کی تو بازیاں لگتی تھیں, میری میر صاحب سے بازیاں اڑتی تھیں, اور میں اپنے کبوتر میری چھت پہ دلاور خان کے کبوتر ہوتے تھے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پارٹی کا ہیڈ دوسرے پارٹی کے ہیڈ سے کبوتر لے؟ دلاور خان صاحب مرحوم اللہ انہوں کو جنت نصیب کرے, جب وہ پاکستان بنا ہے بٹالے میں رہتے تھے, پڑھے لکھے نواب آدمی تھے, وہ اپنی بڑی مشکل جانیں بچا کے آئے تھے. اب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ وہ تو اب میں بتانا نہیں چاہتا, پر آپ جب کہتی ہیں وہ تو اپنی جان بچا کے جوانی میں برقع پہن کے عورتوں کے کمپارٹمنٹ میں بیٹھ کے عورت بن کے آئے تھے, کیونکہ سکھوں نے تو انہوں کے سر کا اس زمانے میں, یہ اب میں آپ کو بتا رہا ہوں اور کوئی نہیں بتائے گا, اس زمانے میں ان کے سر کی 10,000 روپے قیمت رکھی ہوئی تھی, کیونکہ وہ مسلم لیگ کے. ہاں, تو وہ اس وقت اپنے کبوتر کیسے لے کے آ سکتے تھے؟ وہ تو اپنی جان بچا کے بڑی مشکل آئے تھے. بعد میں منگوائے, بعد میں جب ادھر آ گئے, اور 2 سال کے بعد
उन्होंने रहाइश अपनी बर्फ खाने के चौंक में की। नवाब आदमी थे, पढ़े लिखे आदमी थे। उन्हों के तल्लकात CM लतीफ़ के साथ थे। चौधरी मोहम्मद लतीफ़ जो बीको फैक्ट्री का मालिक था, जिसको बटाले में कहते होते थे साबन साहब, उसका बटाले में साबन का कारखाना था। अब इधर आके वो लखपति, करोड़पति, खरबपति बन गया, पर पहले उसका पुराना नाम अब आपको कोई नहीं बताएगा, उसका साबन साहब था। उसको जब उसने बटाला ये बीको फैक्ट्री बनाई, उसको ईमानदार आदमी चाहिए थे जो उसका काम करते। तो दिलावर खान साहब को, मरहूम को, उसने मैनेजर लगाया था। और खान साहब ने, अब मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, अब आपने ये बात शुरू की है, कर दी है, तो मैं अब आपको इसमें करना चाहता हूँ। और ये अगर किसी का दिल उजारी हो या कोई हो तो बेटा मैं हाथ जोड़ रहा हूँ, मुझको माफ़ करना। दिलावर खान साहब मरहूम कबूतरबाज थे, ख़ानदानी आदमी थे। वो फौत हो गए हुए हैं। मैं उनके लिए, मेरे वो उस्ताद नहीं थे, मेरे कज़न के उस्ताद थे। और आप ज़ाती वो उस्ताद नहीं थे, वो किसी को शिगिर्द नहीं थे करते होते। बशीर खान जो उनका छोटा भाई था, वो उस्ताद शम्स का शिगिर्द था, उसको वो शिगिर्द करवा दिया करते थे। कोई उनका शिगिर्द होने आता तो वो बशीर खान साहब का करवा देते। हाँ, बशीर खान का करवा देते थे। दिलावर खान साहब मरहूम जब मैनेजर थे, उन्होंने लाहौर के और कसूर के जितने भी पुराने ये, अब मैं बात एक, मैंने ये कसम खाई हुई थी कि मैं नहीं बताऊंगा, पर अब लोग इतना असरार कर रहे हैं और गलत मलत अफवाहें उठा रहे हैं कि मुझको अब आपको ये बताना पड़ रहा है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। दिलावर खान साहब मरहूम ने बीको फैक्ट्री में लाहौर के और कसूर के, ये अब मैं आपको आराम से बता रहा हूँ, ये आपने सरेआम इसको नशर नहीं कर रहा, जितने भी पुराने उस्ताद थे उन्हों को मुलाजम रख दिया हुआ था बीको फैक्ट्री में कि पहली तरीके आया करो और आके अपनी तनख्वाह ले जाया करो, जिसको पुराने ज़माने में कहते थे, पंजाबी कहते सन नंबर टंगना। जैसे आधे से ज़्यादा लाहौर के पहलवान जो थे वो रेलवे में एक तो माल चोरी किया करते थे और नंबर टंगन जाया करते थे। बाद में ये अब वो बंद हुआ है। जितने भी ये जो कबूतरबाज थे बड़े, ये उधर जाया करते थे। पहली अपनी तनख्वाह उस ज़माने में 30 रुपये, 40 रुपये, 50 रुपये तनख्वाह होती थी। बहुत देर बाद में जाके 100-200 रुपये हुई थी। तो जब भी वो पुराना ज़माना था, वज़ादार आदमी थे, तनख्वाह लेने तो चले जाते थे। जब भी जाया करते थे, खान साहब के लिए, मरहूम के लिए कोई एक आधा जोड़ा कबूतरों का प्रेजेंट ले जाया करते थे। अब मैं क्या किसी को बताऊं कि कबूतर कैसे खान साहब के पास आए हुए हैं। अब लोग गलत कहते हैं कि ये फलाने हैं और ये फलाने। खान साहब ने ज़िंदगी में कभी किसी के घर जाके कबूतर मांगे नहीं थे। लोग खान साहब के घर आके कबूतर दिया करते थे। एक वाकया, बहुत मशहूर वाकया है, मुझको मरने वक्त कलमा नसीब न हो अगर इसमें मैं थोड़ा सा भी झूठ बोलूं तो। मिस्त्री दीन साहब के जो चाचा थे, वो दिलावर खान ने उन्हों को उधर बीको में करवाया हुआ था, मोहम्मद दीन साहब जी। जब वो बीमार हुए, लाहौर मेयो हॉस्पिटल में दाखिल हुए, उन्होंने खान साहब को बुलाया एक दिन और मिस्त्री साहब को कह दिया, पैगाम भेज दिया। तब ये मोबाइल का ज़माना नहीं था होता जो अब मोबाइल है। मिस्त्री साहब को कह दिया कि फलाने दिन फलाने बजे तू पछी च वो 3 जोड़े जड़े हैगे ने वो पा के ले आवी। मिस्त्री साहब ने अपने चाचा की बात मानी। वो कबूतर जो थे 3 जोड़े 1, 2 and 3 3 जोड़े वो डाल के, वो पछी में डाल के, पुराने ज़माने में पछी होती थी फ्रूट वाली, जो वो
कंडों की बनी होती जी, थी, जी। आजकल आज की की वाली पछियाँ नहीं। नहीं। वो लेके आ गए, खान साहब आए, वो पछी खान साहब को दी, और मिस्त्री साहब के चाचे के लफ्ज़ थे, मैं उस वक़्त उनको नहीं था जानता, मुझको ये बात खान साहब मरहूम ने भी बताई हुई है और मिस्त्री दीन साहब ने भी बताई हुई है और चाचे शीदे ने भी बताई हुई है कि साडे घर दे ਜਿਹੜੇ ਸਭ ਤੋਂ ਚੰਗੇ 3 ਜੋੜੇ ਸਨ ਉਹ ਚਾਚਾ ਜੀ ਨੇ ਮੰਗਵਾ ਕੇ ਦਿਲਾਵਰ ਖਾਨ ਨੂੰ ਤੋਹਫੇ ਹੀ ਦਿੱਤੇ ਸਨ। और वो कबूतर वो वाले थे जिनको खान साहब के पास जब गए तो उन्हों का नाम फनियर रखा गया। अब एक आदमी है, उन्होंने एक इंटरव्यू में कह दिया मैं अब इस उम्र में लड़ाई करना नहीं चाहता। मिस्त्री साहब मुलाजम थे पर बीको फैक्ट्री के मुलाजम थे। माफ करना मैं कलमे की तरफ ये मुंह करके मैं कसम खा रहा हूँ, दिलावर खान के पर्सनल मुलाजम नहीं थे। वो जो तनख्वाह लेते थे वो बीको फैक्ट्री की तनख्वाह होती थी, वो दिलावर खान साहब अपने जेब से नहीं थे देते उतने। अब अगर ये मुशाबत की जाए कि वो दिलावर खान के मुलाजम थे और कबूतर दिलावर खान के एंट्री डाल के ले गए हुए हैं, बेटा ये बात बिल्कुल गलत है। सही। इसमें अगर मैं झूठ बोलूं तो मेरे पे खुदा की लानत। और बेटा मेरे लिए दुआ किया करें। खुदा हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।